बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? और उम्मीद है खैरो आफियत नाल होंगे जी सारे दे सारे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरो आफियत से हैं। बस हमारे नाक थोड़े थोड़े नहीं ठीक, क्योंकि हमको नज़ला हो गया है और काकों को भी हो रहा है। यार सर्दी इतनी, सर्दी तो नहीं, धूप तो निकलती है लेकिन ठंडी हवा इतनी होती है तो बड़ा मसला हो जाता है। अच्छा जी, जो भी मसला और मामलात होते हैं अल्लाह उनका हामी व नासिर। ये संडे वाले दिन का व्लॉग है और ये मैं सवेरे पहले मैंने सोचा कि बच्चों को आलू के पराठे बना देती हूँ। आलू बॉयल किए थे पराठे बनाने के लिए, लेकिन बच्चे माने नहीं। वो कहता कि हमने पराठा नहीं खाना है, क्योंकि वो नानी के घर गए हुए थे सवेरे सवेरे, तो उन्होंने कहा कि उधर से हम खा कर आए हैं। तो हम्बल कहता इतने दिन हो गए मम्मा, कभी अपने बच्चों को फ्राइज़ भी बना दिया करो। और उसकी ये बात मेरे ठा करके दिल पर वजी, तो मैंने कहा हाय हाँ क्यों नहीं। चूँकि मैंने 2 आलू और उनको छील लिया, छीलने के बाद मैंने उनको यूँ लम्बा लम्बा काट लिया चिप्सों की तरह में, और लम्बा लम्बा काट कर तो उनको जो ही मैंने ठंडे पानी से चंगी तरह धो दिता। पहले भी धो लेते थे आलू, तो अब मैंने उनको फिर से दोबारा से धो लिया। तो आलू जो है वो मैंने एक और चिट्टे रंग के पहले में काट लिए। उनके ऊपर मैंने सूटा जी लून आपको समझ आती है कि नहीं, मतलब साग। साग, ओ माय गॉड, मेरे लगता है मेरा दिमाग ख़राब हो गया है। लून का मतलब होता है साल्ट, मतलब नमक। सूटा और जी उनको चंगी तरह आपस में मिक्स शिक्स किया, और बेसन शेसन था नहीं, तो इसी तरह फिर मैंने कहा आज इधर सूखा सूखा काम चलन दो जी। और फिर मैंने यूँ जो है चिप्स फिर उनको तेल में सूट दिया और वो तड़फने लग गया तेल में। मैं क्या तड़फो चंगा रख के तड़फा के जी वो यूँ काले पड़ गए मेरे हुस्न से जल के, तो ये खुद भी जल गए, जलने के करीब हो गए। फिर मैंने चमचा बदला और इनको निकाल लिया, और बाद में जी ये मैंने अपने बच्चों को दे दी थे, तो वो खाने लग गए। और फिर मैंने सोचा वेले भी तो तुरी फिरनी है। उस दिन, किस दिन, बहुत पहले एक दिन मैंने आपको समोसा पट्टी के साथ समोसियाँ बनाई थी, तो बाकी की पट्टियाँ बच गई थी, तो मैंने सोचा उनका मटेरियल मैं इधर बना लेती हूँ। और ये हम अपने पेके गए हुए थे, तो यहाँ पर जी मैंने ये सब्ज़ियाँ डालकर और चिकन डालकर तो इन सबको ना वो कर लिया था, नमक और काली मिर्च के साथ कर लिया था। और ये चिकन मैंने बॉयल करके तो बाहर निकाला हुआ है। इसको अब जी मैं तार करके, मतलब रेशा रेशा करके तो अंदर डालूँगी। और अब ये चक्की पीसूँगी, चक्की पीस के तो जो मिर्च है वो पीसनी पड़ेगी। मिर्च पीस कर तो अब मैं इसके अंदर ये मैंने इतनी सी मिर्च डाली, और इतनी सी ही काली मिर्च मैंने पहले भी डाली थी, लेकिन इससे पहले जो मैंने बनाए थे उनमें मैंने वाइट पेपर डाली थी, वो भी बहुत मज़े के थे। यहाँ पे वाइट पेपर थे नहीं गांव के घर में। अच्छा जी, हिलते हुए कैमरे को आपने ज़रा इग्नोर करना है, क्योंकि मैं हाथ में पड़ा हुआ है। जो मेरा ट्राईपोड है उसकी एक लत टूट गई है, जिसे वो कहते हैं ना तेरी लत पान देंगे, ओदी भी किसी ने लत पान दी जे, किसी ने कहा जी मेरी आपदी लाद ने लत पान दी जे। और अब चिल्ली सॉस था नहीं, तो बोतल में पानी जो है वो हंगाल कंगाल कर मैंने इसके अंदर डाल लिया। बाकी मैंने जी सोया सॉस इसमें पा लिया, और इनको यूँ थोड़ा थोड़ा करके तो इसमें फिर मैंने जो है वो चिकन भी डाल लिया था। अंडे बॉयल करके डालने थे, पर वो क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ज़हीन हूँ तो मुझे जल्दी चेता भूल जाता है बातों का, लिहाजा अब ये चिकन जो है वो मैंने इस तरह रेशा रेशा कर लिया था, वो भी मैंने इसके अंदर पा दिया। अब वो मैं लेके आ गई थी इधर शहर वाले घर में, और अब वो पड़े हुए हैं। और क्योंकि कल मेरा ख़्याल था कि मैं उनको समोसों को जो है वो बनाऊंगी, लेकिन कल तो फिर मुल्क दा मीटर ला के लै गए सी सुने IMF वाले, और जी सारा जो मुल्क था वो रीस्टार्ट होने पे लगा दिया शहबाज शरीफ साहब ने। अल्लाह उनका भला करे। पता नहीं पाकिस्तान ऑन ऑफ करके दोबारा चलाया कि पुराना पाकिस्तान रीस्टार्ट किया, जो भी किया बड़ा बुरा किया। लेकिन यार बड़ी ज़लालत हुई, पानी भी ख़त्म हो गया, और बच्चों के साथ तो पानी ज़्यादा इस्तेमाल हो जाता है घरों में। और बस UPS जवाब दे गया, और फिर हमने लालटेन जलाई। 1975 के दौर में हम वापस चले गए, और बहुत ही खैर अल्लाह भला करे। बस अब और क्या कह सकते हैं, मुल्क लोग को लूटने वालों का भी अल्लाह भला करे।
کتنے کے دن ہے زندگی اور کب تک لوٹ لیں گے، آخر تو اللہ کے پاس چلے ہی جانا ہے اور اللہ ہمیں اس دن سے بچائے۔ اچھا جی، بچے جو ہیں وہ بال کٹوانے چلے گئے تھے چپس چپس کھا کے اپنے مامے کے ساتھ، اور اب میں دیکھنے گئی تھی کہ ابھی تک کافی دیر ہو گئی تھی نہیں آئے تھے، تو میں یہ ان کو سڑک میں کھڑے ہو کے دیکھ رہی ہوں، اور آج تو سڑک بھی سنسان ہے۔ اچھا جی، بچے آ گئے تھے اور یہاں میں نے ان کو نہلا دیا تھا، بڑے کو نہلایا تھا اور چھوٹے کو نہلایا، اتنا رویا پتر میرا، میل دی جدائی تے کھنی رو رہا سی اتنا، یہ مطلب حالانکہ اس طرح روتا نہیں ہے، اور ساتھ میں نے تیل رکھا ہوا ہے کہ اب ان کو تیل کی مالش کر کے تو پھر ان کو کپڑے جو ہیں وہ پہناؤں گی۔ حنبل کو تو پہنا دیے تھے، عاطف کو، لیکن یہ کپڑے پہننے پہ راضی نہیں تھا، ہیٹر چل رہا تھا، خیر کمرہ تھوڑا سا گرم ہوا تھا۔ پھر جی ہم نے سوچا کہ پہلے جو ہے وہ کوکو میلن لگا لیتے ہیں تاکہ جو کاکا ہے وہ کسی طور کپڑے پہننے کے لیے راضی ہو جائے، نہیں تے منڈا تے اتنا اداس ہو گیا، میل دی جدائی تے پتہ نہیں والاں دی جدائی تے کوئی گٹھ گٹھ لمے وال ہوئے پے سی میرے نیانیاں دے، ہن تے آنڈ گوانڈ دے لوکی گھر آ کے کہن لگ گئے سی کہ بی بی انہاں دا چاٹا کٹا لا، انہاں دا چاٹا کٹا لا، حالانکہ میرا دل کرتا ہے بچوں کے لمبے لمبے بال رکھ لو، لیکن خیر ان کی کانٹ چھانٹ بھی تو ضروری تھے، ایسا نہ جھاڑیاں ادھر ادھر نکل آئیں۔ تو پھر میں نے بال بچوں کے کٹوا ہی لیے اور خیر اچھی لک آ گئی تھی، اور ایتھے جی میں جانے لگی تھی ادھر دوسری طرف کا گیٹ کھول کے، تو میں دکان کی طرف جانے لگی تھی، ہمارے گھر کے ساتھ ہے دکان، تو اس سے میں نے کچھ لینا تھا، اور این جے میں توری تے نال بلی ٹائگر توڑ پیا، یہ ہم نے رکھی نہیں ہوئی، لیکن یہ ہمارے ادھر گھر میں رہتی ہے اور اس نے 3 عدد بچے دیے ہوئے ہیں، وہ دیکھیں اس کا بچہ بھی، اور اب میں اس کے بچے کے پاس کرتی تو پج کے آگے بھی کتے چک نہ لے جاوے میرا نیانا، او بی بی میں تیرے نیانے کی کرنے، اللہ نے مینوں آپ دے نیانے دیتے نے۔ اچھا جی، لیکن یہ نا ادھر سے کچن کا دروازہ کھلتا ہے، یہ گھس جاتے ہیں چاروں ماں بچے وہاں پر، اور جدھر جدھر میں نے جانا ہے اس نے ساتھ ساتھ جانا۔ اچھا جی، اور اتھے ہم اپنے کار میں واپس آ گئے تھے، اور وہ کپڑے جو روز کی روز میں کپڑے دھو لیتی ہوں، چاہے میں نے پی لی کپڑے میں نے طے کر لیے، بس الماریوں میں رکھنے ہیں، اور آپ سے گزارش ہے کہ جی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ آپ کے بچوں کی بھی حفاظت کرے۔ نیانے میں کارٹون تے لا دیتے جے، میں کہ تساں ویکھو بہ کے کارٹون، بتی بند جے تے میں ذرا کپڑے شپڑے سمیٹ لاں تے مچھلی نوں میں لا لواں مسالہ، اج کرسا مچھی فرائی، نہیں تے تپ چڑھ جانی ہے تے پھر تپاں آ جاندیاں تے مچھی کھان نوں جی نہیں کردا۔ اللہ حافظ۔